أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد محترم بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، دین کے کسی کام میں لگنا یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے، خود بخود نہیں ہوتا۔ یہ تو ایک اللہ کی توفیق ہے، اللہ کی نظر عنایت ہے کہ جس کے ساتھ اللہ کی توفیق شامل ہوتی ہے اللہ پاک اسے دین کے کام میں لگاتے ہیں۔ سعادت، خوش نصیبی، علماء نے لکھا ہے کہ سعادت کہتے ہیں کسی خیر کے کام میں چلنے کے لیے اللہ کی مدد کا ساتھ ہو جانا، کہ اللہ کی مدد کے بغیر کوئی خیر کے کام میں چل نہیں سکتا۔ اللہ کی مدد کا کسی خیر کے کام میں لگنے اور چلنے کے لیے اللہ کی مدد کا ساتھ ہو جانا، اس کا نام سعادت ہے، اور وہ شخص سعادت مند ہے، خوش نصیب، خوش نصیب۔ یہ سلیکشن ہے، سلیکشن، الیکشن نہیں، الیکشن نہیں کہ سب مل کے کھڑا کر دو، صاحب اس کو امیر بنا دو حیدرآباد کا، ہم سب ساتھ ہیں، اسے امیر بنا دو۔ تو یہ الیکشن نہیں ہے، یہاں کیا ہے؟ ارے بولو، کس کی طرف سے؟ اللہ اپنے بندوں کو چنتا ہے، اللہ اپنے بندوں کو چنتا ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب اللہ نے روحوں کو پیدا کیا، تمام روحیں عالم ارواح میں ایک وقت پر پیدا کی گئی، پھر اپنے اپنے وقت پر دنیا میں آتی ہیں۔ جب اللہ نے روحوں کو پیدا کیا تو اللہ پاک نے ان روحوں پر نگاہ ڈالی، اور سب سے اچھی روحیں، بہترین روحیں جو تھیں ان کو چن کر اللہ نے نبی بنایا۔ تمام انسانوں کی روحوں پر نظر ڈال کر اللہ نے ان میں سے انتخاب کیا، اور جو اللہ کو جو سب سے اچھی روحیں پسند آئیں اللہ نے ان کو نبی بنایا۔ پھر اللہ نے دوبارہ باقی پر نظر ڈالی۔ پہلا سلیکشن انبیاء، پھر دوبارہ اللہ نے نظر ڈالی، اور پھر جو ان میں سے بہترین تھے ان کو اللہ نے صحابی بنایا، حضور کے صحابی۔ یہ دوسرا سلیکشن، اور تیسرا سلیکشن قیامت تک کے دین کے کام کرنے والے۔ تو یہ اللہ کی طرف سے ایک انتخاب ہے، تو ہمیں اللہ کا شکر کرنا چاہیے کہ اللہ، ہم کہاں کس قابل تھے کہ دین کے کام کے لیے چنے جاتے؟ یہ تو تیری توفیق ہے، تیری عنایت ہے، تیری مہربانی ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ آدمی کے اندر دو حرکتیں ہوتی ہیں، پش، دھکیلنا،
पहले ज़माने में एम्बेसडर, फिएट, ये 2 ही कारें होती थी। सुबह को उठो तो स्टार्ट नहीं होती थी। और नौजवानों ने देखा नहीं है, बूढ़े लोगों को पूछो तो चाबी दो तो कोई खलास, तो फिर क्या करते उसे? धक्का मारो भाई, सब उतरो नीचे, फिर धक्का मारो। तो अभी से आता है, इसको कहते हैं हरकत। तो अभी शरीर में आता है कि आदमी को 2 चीजें ढकेलती हैं, एक फरिश्ता ढकेलता है, दूसरा शैतान ढकेलता है। फरिश्ता ढकेलता है खैर की तरफ, शैतान ढकेलता है शर की तरफ। अगर आदमी के दिल में कोई खैर का इरादा आए, किसी भले काम का दिल में इरादा आए, ख्याल आए, तो वो खुद ब खुद नहीं आया है, वो खुश हो जाए, शुक्र करे अल्लाह का कि अल्लाह ने इसके पीछे फरिश्ता लगाया है जो उसे खैर की तरफ ढकेल रहा है, भलाई की तरफ ढकेल रहा है। और अगर बुरा ख्याल आए, आते हैं हाँ, ख्यालात पर पकड़ नहीं है। इरादे गुनाह नहीं है, इरादे गुनाह नहीं है, करेगा तो गुनाह होगा। हाँ, हरम शरीफ में इरादे गुनाह भी गुनाह है, क्योंकि वो जगह इतनी बड़ी है। तो ख्यालात आते हैं आदमी के अंदर, खैर के भी, शर के भी, खैर के भी, शर के भी। तो अगर बुरा ख्याल आए तो लाहौल पड़े कि ये खबीस क्यों मेरे पीछे लगा, और अल्लाह से मदद मांगे। तो भाइयों, हम जो तबलीग में चल रहे हैं, हम नहीं चल रहे हैं, हमें अल्लाह चला रहा है। हम जो आए हैं यहाँ शाहीन नगर की जामा मस्जिद को हम नहीं आए हैं, हमें फरिश्ता ढकेल कर लाया है। हमारी स्कूटर को फरिश्ता धक्का मार के हमें लाया, चल। कहीं और भी ले जा सकता था, इतवार की छुट्टी के दिन कहीं और भी ले जा सकता था। अल्लाह ने हमारे पीछे फरिश्ता लगाया जो हमें ढकेल के लाके शाहीन नगर में छोड़ के बैठा है, गया नहीं। तो दीन का काम ये अल्लाह की एक बड़ी मेहरबानी है। जिसको अल्लाह किसी दीन के काम में लगाए, तौफीक दे, तो उसे चाहिए वो अल्लाह का शुक्र करे। क्या अल्लाह, मैं कहाँ काबिल था, ये तो तूने लगाया, तू चला रहा है। शुक्र गुजारी अल्लाह को बहुत पसंद है, बहुत महबूब है अल्लाह को। शुक्र गुजार बंदे अल्लाह को बहुत पसंद है। तमाम नबियों की सिफत है शुक्र गुजारी। तमाम अंबिया अल्लाह के शुक्र गुजार बंदे थे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत शुक्र की इबादत थी। आप आधी रात खड़े होते थे इबादत में। हजरत आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, अल्लाह ने आपके अगले पिछले सब गुनाह माफ कर दिए, आप इतनी तकलीफ क्यों उठाते हैं? तो फरमाया क्या है आयशा, जब अल्लाह ने मेरे ऊपर इतनी मेहरबानी की तो क्या मैं उसका शुक्रगुजार न बनूं? शुक्र की बात। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ने हमें लगाया, हमें अल्लाह चला रहा है। माशाअल्लाह शहर का भी मजमा है, शहर का भी मजमा है। आगे पीछे के दोनों ग्राउंड भर गए हैं। इधर कारें भर गई हैं, उधर मोटरसाइकिलें भर गई हैं। तो शहर का भी मजमा है, जिले का भी मजमा, सारे जिले के जिम्मेदार आए हुए हैं। तो ये हमें अल्लाह का शुक्र करना चाहिए कि अल्लाह ने हमें इस काम में लगाया और अल्लाह चला रहा है। लोग कहते हैं तबलीग वाले, एक आदमी 3 दिन जाकर आता है तो लोग कहते हैं ये भी तबलीग में जुड़ गया। अरे दुनिया में 3 दिन लगा के
डॉक्टर नहीं बनता, इंजीनियर नहीं बनता, अरे टेलर नहीं बनता, हजम नहीं बनता। किसी हजम की दुकान पर बैठकर 14 दिन दुकान करो, कोई नहीं आएगा। तो बाल निकालता है कि खाल निकालता है कि तो 3 दिन लगाकर डॉक्टर नहीं बनता, इंजीनियर नहीं बनता, टेलर नहीं बनता। और यहाँ लोग 3 दिन लगाते ही लोग बोलते तबलीग वाले भाई हो, इन्हों भी तबलीग वाले हजरत। हमारे हजरत जी मौलाना इनाम हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि खुश हो जाओ, अल्लाह का शुक्र करो कि जिस अल्लाह ने दुनिया में लोगों की जबानों पर ये कहलवाया कि ये तबलीग वाले हैं, कल क़यामत पे अल्लाह ये कह दे कि जाओ मेरे बंदे तुमको तबलीग वाले कहते थे, जाओ तबलीग वालों से जाओ। हमारा काम बन गया, हमारा काम बन गया। कल क़यामत में अल्लाह ये कह दे कि मेरे बंदे तुमको तबलीग वाला कहते थे, जाओ तबलीग वालों से जाओ। हमारा काम बन गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी। इस्लाम बहुत कमजोर था, मुसलमान बड़ी कमजोरी की हालत में थे। काबतुल्लाह में नमाज भी पढ़ सकते थे। काबे में अगर कोई नमाज पढ़ता तो पीटा जाता। हुजूर के दादा की मस्जिद, उसमें हुजूर नमाज नहीं पढ़ सकते। तो हुजूर कह सकते थे कि तुम्हारे बाप की मस्जिद है, ये तो मेरे दादा ने बनाई है। काबतुल्लाह की तामीर किसने की? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, हुजूर के दादा ने। तो हुजूर के दादा की मस्जिद हुजूर नमाज नहीं पढ़ सकते। तो हुजूर कह सकते थे ये तुम्हारे बाप ने बनाई, ये तो मेरे दादा की मस्जिद है, मुझे कैसे रोकते हो? लेकिन आप सब बर्दाश्त करते रहे, झेलते रहे, बर्दाश्त करते रहे। झेलना ये दाई की सबसे बड़ी सिफत है, झेलना। बर्दाश्त करना दाई की सिफत है। इन्नहु हलीमुन अव्वाब। तारीफ की हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हलीम थे, हिल्म। तो मुसलमान बहुत कमजोर हाल में थे। 4 आदमी एक जगह जमा नहीं हो सकते थे। 144 4 मुसलमान एक जगह जमा होते तो मटके वाले पीटते। तुमको इतनी हिम्मत हो गई? तो हुजूर ने दुआ मांगी कि अल्लाह उमर बिन हिशाम या उमर बिन खताब, इन दोनों में से जो तुझे पसंद हो। हुजूर की दुआ के अल्फाज देखो कि उमर बिन खताब, उमर बिन हिशाम, इन दोनों में से जो तुझे पसंद हो उसको हिदायत देकर उसके जरिए मुसलमानों को क़ुव्वत दे। ये 2 मक्के के बहादुर थे, उमर बिन खताब, उमर बिन हिशाम। उमर बिन हिशाम वो अपनी जहालत से अबू जहल हो गया। तो हुजूर ने दुआ मांगी इन दोनों में से जिसको जो तुझे पसंद हो, अल्लाह उसके जरिए इस्लाम को क़ुव्वत दे। तो हुजूर की दुआ किसके हक़ में कबूल हुई? हज़रत उमर बिन खत्ताब। सहाबा कहते हैं कि जब हज़रत उमर ईमान लाए तो हमें हिम्मत हुई काबे में जाकर नमाज पढ़ने की। अब हमें कोई तकलीफ नहीं पहुंचा सकता, उमर हमारे साथ है। तो सहाबा कहते हैं हमें हिम्मत हुई काबे में जाकर नमाज पढ़ी। सब ने हिजरत की, मदीने की हिजरत। जब मदीने की हिजरत का वक्त आया तो सब ने छुप छुप कर रात के अंधेरों में हिजरत की। और जब हजरत उमर की हिजरत का वक्त आया तो उन्होंने काबे में आकर तवाफ किया और ऐलान किया कि मैं मदीने जा रहा हूँ। सबने तो छुपके की, मैं मदीने जा रहा हूँ, किसी की हिम्मत हो तो मक्के के बाहर आकर मेरा मुकाबला करे। और कोई नहीं आया, किसी की हिम्मत नहीं। फिर अल्लाह ने उनसे कितना काम लिया। ये
हुजूर की दुआ थी कि जो तुझे पसंद हो उसके जरिए इस्लाम को कुव्वत दे। तो ये अल्लाह की पसंद है, और यह पसंद का सिलसिला खत्म नहीं हो गया कि खत्म हो गया। तो भाई खत्म हो गया, कब तक जारी है? क़यामत तक जारी है। हमारे हैदराबाद के अमीर साहब नईमुल्लाह खान साहब वो एक किस्सा सुनाते थे, कर्नल साहब का किस्सा। कौन कर्नल साहब? अरे भूल गए तुम्हें? अरे अपने बड़ों को याद रखो। हाँ, वो वही जरिया है हम सबके लगने का। अपने बड़ों के एहसानात को रब्बना इग़फिर लना व लिइख़्वानिना लज़ीना सबक़ूना को याद रखो। तो कर्नल साहब मशवरा हुआ कि हमारे मोहल्ले में कर्नल साहब रहते हैं, भाई उनसे मिलना चाहिए। मस्जिद की जमात मशवरा करती है ना, रोजाना बैठ के मशवरा करती है ना, भाई आज किससे मिलना? ये रोजाना का मशवरा, रोजाना की फिक्र, जो अभी हमारे भाई बता रहे थे कि भाई रोजाना की फिक्र ये इतनी बड़ी चीज है कि उस फिक्र से जो खैर वजूद में आता है, उस खैर में वो सब शामिल होते हैं जो उस फिक्र में शरीक होते हैं। जो खैर वजूद में आता है उसमें सबका हिस्सा होता है जो उस मशवरे में शामिल होते हैं। मशवरा खैर के वजूद में आने का जरिया होता है। तो मशवरा हुआ आज किससे मिलना? तो तय हुआ आज कर्नल साहब से मिलना। कौन मिले, कौन जाए? हमारे मौलाना सईद अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जिससे मिलने जाओ तो एक आदमी कम से कम तुम्हारे साथ ऐसा होना चाहिए कि जिसको देखकर उसका चेहरा खिल जाए। सब ऐसे नहीं होने चाहिए कि पेशानी पर झुर्री पड़ जाए, ये कौन आए क्यों आए। कम से कम एक आदमी ऐसा होना चाहिए कि वो झुर्रियां खुल जाए। अरे रे आइए आइए आइए। और मौलाना सईद अहमद खान साहब, उनके साथ जब हम गश्तों में मुलाकातों में जाते वो तो लोग कहते हजरत अंदर आइए। मुलाकातों में, ये रोजाना की मुलाकातें हैं, तो हजरत लोग कहते हैं हजरत अंदर आइए। तो कभी हजरत ने इनकार नहीं किया मौलाना सईद खान साहब। और जाकर बैठने के बाद अगर कोई पेशकश करता कि हजरत चाय पी लीजिए, तो कभी ये नहीं कहते कि 3 जगह पी के आया हूं। अब कहते हैं हजरत पेट खराब हो रहा है, अभी तो 3 जगह पी के आइए, 34 जगह पीना। कहते थे बेटा चाय मकसूद नहीं है, जितनी देर में चाय बनेगी उतनी देर हमें इससे बात करने का मौका मिलेगा। चाय से तो मैं भी तंग आया हूं, लेकिन जितनी देर वो चाय बनाएगा लाएगा उतनी देर उससे बात करने का हमें मौका मिलेगा। एक बहाना भाई से बात करने का। सब बड़े बड़े थे, बड़े दिल बड़े थे। तो मशवरा हुआ कौन जाए, तो जमात बनी। वो कर्नल साहब से मिलने घर गए। तो वहां सेंट्री खड़ा होता था, पिस्तौल राइफल लेके गेट पर, और उसके परमिशन के बगैर अंदर जा नहीं सकते। तो इन्होंने उससे दरखास्त की कि भाई जरा साहब से मुलाकात करा दो, हमारी साहब से मुलाकात करा दो। तो उसे देखकर रहम आया। अच्छे भले लोग मालूम होते हैं, इमाम साहबा, मौजूद साहबा। तो हर तबलीग वाला इमाम मौजूद लगता है ना, तो उसे बहुत रहम आया। उसने कहा अच्छा मैं साहब से परमिशन लेके आता हूँ। तो वो अंदर गया, उसने जाके कहा कि बल्ला के मौली साहब, हाँ बल्ला के मौली साहब, हाँ आपसे मिलने आए हैं। तो कर्नल साहब सोचने लगे
کہ بلہ کیا ہے کو رہے تو کئی کو آئے رہیں گے؟ کیوں آئے ہوں گے بھائی؟ ارے ذرا سوچو نا، کیا خیال ہوتا ہے آدمی کا؟ ہاں چندہ مانگ رہے ہوں گے، مسجد کا، مدرسے کا، یتیم خانے کا. عام طور پر خیال یہی جاتا ہے ایک نئے آدمی کا. تو کرنل نظام نے سوچا کہ ایک دو آئے ہوتے تو کچھ دے کے میں روانہ کر دیتا. بلہ کیا ہی کا تو کتنی بڑی بھیڑ ڈالتی تھی، کتنا بڑا سوال کرتے ہیں. تو ان سے بچنا، کیا طریقہ بچنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ان سے کہہ دو کہ سانپ گھر میں نہیں ہے. کیا آسان طریقہ ہے. تو سیکٹری باہر آیا اور اس نے آ کر ان سے کہا کہ سانپ بول رہے ہیں، سانپ گھر میں نہیں ہے. کون بول رہے ہیں؟ سانپ بول رہے ہیں. کیا بول رہے ہیں؟ سانپ گھر میں. تو نے سارا بھاٹا پھوڑ دیا. وہ کرنل صاحب نے بھی اندر سن لیا میرا سیکٹری کیا بول رہا ہے. تو ان کو بڑی شرم آئی. شریف آدمی کو شرم آتی ہے. تو ان کو شرم آئی، وہ باہر نکل آئے اور اس سیکٹری کو ڈانٹا. تجھے ایسا بولا کہہ رہے میں. تو وہ بیچارہ کیا کرتا، کیا بولتا ہے کہ ہاں نہیں صاحب ایسا بولے، پھر تو اس کی چھٹی ہو جائے گی نوکری سے. بس وہ دن تھا کہ کرنل صاحب کو تبلیغ میں لگ گئے. وہ لگنا نہیں چاہتے تھے لیکن اللہ ان کو لگانا چاہتا تھا. ان کو اللہ لگانا چاہتا تھا. پھر وہ دن تھا کہ وہ لگے اور بڑھتے چلے گئے یہاں تک بڑھتے چلے گئے کہ سب سے پہلی جماعت ہندوستان سے انگلینڈ گئی. یورپ کے راستے سے کام کرتے ہوئے یورپ کے ملکوں میں آخر منزل انگلینڈ کی سب سے پہلی جماعت تھی ہندوستان کی. اس جماعت کے امیر تھے کرنل صاحب. اس جماعت کے امیر تھے کرنل صاحب. کتنے ملکوں میں کام اٹھا وہ تو بتاتے تھے کہ لندن سے لے کر اسکاٹ لینڈ تک. اسکاٹ لینڈ شمال کے کنارے ہے اور لندن جنوب کے کنارے ہے. تو یہاں سے لے کر وہاں تک 5 مسجدیں تھیں پورے ملک میں. 5 مسجد. اور اب اللہ کا شکر ہے 1000 کے قریب ہیں. تو کتنی بڑی خیر اللہ نے ہم سے دی. لیکن وہ خود نہیں لگنا چاہتے تھے، اللہ ان کو لگانا. تو اب کرنل صاحب کوئی ان جیسا حیدرآباد میں نہیں ہے. سب مر گئے. ارے بھائی سب مر گئے. ایک ہی کرنل صاحب تھے وہ مر گئے. ارے گلی گلی میں کرنل ہیں. ہمارے بزرگ تھے ذرا مزاحیہ تھے. تو وہ ایک مرتبہ گئے سیلون اجتماع میں. تو وہاں انہوں نے لوگوں سے کہا کہ بھائی سنا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام تمہارے ہی گاؤں میں اترے تھے، تمہارے وطن میں سیلون میں. تو صحیح ہے یہ؟ لگا ہاں حضرت یہاں ایک پہاڑ ہے، اس پر ان کے قدموں کے نشان ہیں. پیک آف ایڈمس کہتے ہیں اسے. لوگ اس کی زیارت کرنے جاتے ہیں. تو خالد صاحب نے پوچھا کہ ان کی اولاد میں کوئی زندہ ہے؟ وہ ایک دم سے بولے حضرت اتنا زمانہ کون زندہ ہے؟ اتنا زمانہ زندہ رہے. سب مر مرا کے چلے گئے. تو سارے کرنل مر گئے. حیدرآباد میں کوئی ہے ہی نہیں. ہو پتہ نہیں کیسے کیسے ہیرے ہیں. محنت ہو تو وہ ہیرے نکلتے ہیں، محنت ہو تو وہ ہیرے باہر آتے ہیں.
उसी मेहनत का नाम है रोजाना की मेहनत, घर घर की मेहनत। घर घर जाओ, घर घर जाओ, फकीर की तरह अपना प्याला फैलाओ। फिर अल्लाह देखो कैसे कैसे हीरे अंदर से निकालता है, कैसी कैसी सलाहियतों वाले नौजवान। हैदराबाद में एक जमाने में, हमारे लड़कपन के जमाने में, हैदराबाद का स्टूडेंट्स का काम मिसाली था। हम तलबा की जमाते बनाकर हैदराबाद लाते थे, देखो वहां चल के देखो तलबा में कैसे काम होता है, कैसे कैसे लोग जमातों में लगे हुए हैं। तो हैदराबाद का काम मिसाली काम था। 1962 में मैं चिल्ले की जमात लेकर यहां आया, सब स्टूडेंट से मेरे साथ, सब उनको ये दिखाने के लिए हम लेकर आए कि देखो हैदराबाद में कैसे स्टूडेंट्स दीन का काम करते हैं। तो ये नजर लग गई हैदराबाद को, हैदराबाद को नजर लग गई। अब अल्लाह का शुक्र है बहुत से नौजवान नजर आ रहे हैं। बड़ी खुशी की बात है कि नौजवान अब नजर आ रहे हैं। हैदराबाद के नौजवान, उन्होंने अमेरिका में काम उठाया। सबसे पहले अमेरिका में काम उठाने वाले कर्नल साहब, अल्लाह ने उनसे इंग्लैंड में काम लिया, फिर वो अमेरिका गए। तो अमेरिका में अल्लाह ने उनके हाथों कैसे कैसे नौजवानों को लगाया, कैसे कैसे नौजवानों को अल्लाह ने उनको जरिया बनाया लगने का। तो अरब नौजवान, बड़े घरानों के, अमेरिका में पढ़ने जाने वाला कोई फकीर होता है? अरे बड़े मालदार घरानों के लोग जाते हैं वहां, और कोई बीए बीएससी बीकॉम पढ़ने नहीं जाते, वो तो मास्टर्स करने जाते हैं। हैदराबाद यूरोप जाने वाले, अमेरिका जाने वाले सब मास्टर्स करने के लिए जाते हैं। तो ऐसे नौजवान, मुझे एक किस्सा याद आया। रमजान का महीना था, हमारे अरब दोस्तों ने हमारी दावत की थी कि इफ्तार हमारे यहाँ करना। तो हम मगरिब पढ़ के इफ्तारी के खाने के लिए उनके पास पहुंचे मगरिब पर। तो वो रोज़े अक़दस के पीछे उनका होटल था, और वहां से हम बैठे खाना खा रहे थे, और सामने हुजूर का रोजा नजर आ रहा था। तो बात छिड़ गई कर्नल साहब की। जब कर्नल साहब की जब बात छुड़ी, तो वो अरब नौजवान, एक मक्के के थे, एक मदीने के थे, एक शहीद हो गए अभी कोरोना में। हमारे साथ इंडोनेशिया चले थे, हम सब साथ थे इंडोनेशिया में। तो वहाँ इज्तिमा ज़रा जल्दी ख़त्म कर दिया हम लोगों ने। हुकूमत की तरफ से मुतालबा था कि अब कोरोना का बहुत वो हो रहा है, इज्तिमा जल्दी ख़त्म कर दो। तो हमने 2 दिन के बाद, 5 दिन का प्रोग्राम था, हमने दूसरे ही दिन दुआ करके इज्तिमा ख़त्म कर दिया। फिर हम जकार्ता है, जकार्ता से सिंगापुर आए, सिंगापुर से दिल्ली आए, और दिल्ली नहीं मुंबई। तो मुंबई हमारा आखिरी जहाज था, फिर कोई जहाज आया नहीं, सब फ्लाइट वो लॉकडाउन हो गया। उन्होंने कहा कि ये तुम्हारा रात को आखिरी जहाज उतर रहा है, और इसके बाद कोई जहाज आएगा नहीं। तो वो थे, सऊदीया की फ्लाइट पहले बंद हो गई थी, तो मजबूरन वहां रहना पड़ा उनको जकार्ता में। और अरब के नौजवान नाजुक तबीयत के, तो उनको कोरोना ने घेर लिया, और वो वही शहीद होकर वही दफन हो गए। तो ये इनका किस्सा है। तो हम बैठे हुए थे वहां होटल में, कर्नल साहब का जिक्र चला, तो उन्होंने कर्नल साहब की जो तारीफ की, कहने लगे he is our master, he is our tutor, he brought us in tabligh,
He is our guide. پھر انہوں نے قصہ سنایا کہ ہم نوجوانوں کو کرنل صاحب نے تبلیغ میں لگایا. ایک دن ہم کرنل صاحب کے ساتھ گشت میں تھے. وہ میرا ہی شہر تھا. کرنل صاحب آئے ہوئے تھے, ان کو لے کر گشت کر رہے تھے. تو میں نے ایک بڑے بدنام کیسینو کے پاس سے ہم گزرے. میں نے کرنل صاحب کو بتایا, کرنل صاحب اس شہر کا سب سے بدنام کیسینو ہے, چلانے والا عرب ہے, فلسطینی, احمد اس کا نام, اور اکثر عرب نوجوان یہاں آتے ہیں اور راتیں کیسی گزرتی ہیں, بس اللہ حفاظت فرمائے. تو کرنل صاحب کہنے لگے چل ان کو جا کے دعوت دیں گے. تو میں نے کہا کرنل صاحب آپ کی تو گرے بیئرڈ ہے, آپ کی تو داڑھی سفید ہو چکی ہے, میری کالی داڑھی وجہ ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ لینے گئے دے کے آ گئے. تو کہنے لگے, ایک جھپٹا مارا میرے ہاتھ پر کرنل صاحب نے, کہا چل ہمارے ساتھ اللہ ہے. تو گھبراتا ہے, ہمارے ساتھ اللہ ہے. پھر وہ سیدھے اندر گھسے اس کیسینو میں. لڑکے لڑکیاں, نیمبرانا, شراب, ناچ سب چل رہا ہے, ڈم لائٹس. تو اندر گئے تو سب آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے ہمیں دیکھنے لگے. ان کو ایسا لگا کہ ملک الموت آیا ہے, اب روح لے کے جائے گا. تو کرنل صاحب گرجے, all girls to the back and all boys come forward. سب لڑکے سامنے آؤ, لڑکے سب پیچھے جاؤ. پورا جلدی جلدی وہ جو کپڑے ان کے نکال کے انہوں نے وہ ڈھانس کیا تھا, وہ کپڑے اٹھا سے اوڑھنیاں اور لڑکیوں نے اوڑھ دی کہ بالکل بہت آ گیا ہے. اور لڑکوں کو کہا بوائز کم فارورڈ, کم فارورڈ. پھر جو بیان شروع کیا کرنل صاحب نے, جنت بیان کی, جہنم بیان کی, موت بیان کی, خبر بیان کی, سب کے سب رونے لگے, آنسو جاری ہو گئے. پھر ان کو بلایا کہ شام کو مسجد میں بیان ہوگا. ہاں, آئی ول کاؤنٹ یو دیر, نو ون شوڈ بی ایبسینٹ. وہ تو کرنا لے. تو سب لڑکے مسجد میں آئے اور لڑکیوں کو جو ہے وہ جہاں عورتوں کا اجتماع ہو رہا تھا وہاں بلایا اور پھر ان کی تشکیلیں کی اور لڑکوں کو تینی کی جماعت پہ لے کے چلے. پھر وہ یہ ساری کارگزاری وہ عرب جو شہید ہوئے وہاں جکارتا میں, وہاں خبر بنی ہے ان کی, انہوں نے سنائی یہ ساری کارگزاری. تب پھر انہوں نے بتایا کہ کچھ دنوں کے بعد وہ کیسینو ایسا, وہ سب لڑکے جماعت میں لگ گئے, تینی جانے لگے, مسجد میں آنے لگے, وہاں جانا چھوڑ دیا, اور کچھ دنوں کے بعد وہ کیسینو بند ہو گیا. تو نوجوان کہنے لگا کہ ہم یہ تھے کرنل صاحب, شیر تھے, شیر. تو وہ خود لگنا نہیں چاہ رہے تھے, ان کو اللہ, اور کون جا کے اٹھا کے ان کو نکال کے لایا, کون جا کے نکال کے لایا بھائی, یہ روزانہ کی مسجد کی جماعت. یہ ہے مسجد کی بات, کوئی معمولی کام نہیں ہے. تو میرے بھائی اللہ کا کرم ہے, اس کا فضل ہے, اس کی عنایت ہے, اس کی مہربانی ہے, اللہ نے ہمیں اس کام میں لگایا ہے. اللہ پاک کہتے ہیں شکر کرو, میرا شکر کرو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے
दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन ज़वाल नेमतिक, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन ज़वाल नेमतिक, अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ कि कोई नेमत मिले और मिलने के बाद वो छिन जाए। कोई नेमत दे और देने के बाद हमारी लाकदरी की वजह से तू उसे वापस ले ले, तो मैं नेमत के ज़वाल से तेरी पनाह मांगता हूँ। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन ज़वाल। तो मेरे भाइयों, मैं रात को भी अर्ज कर रहा था कि कुछ हालात ऐसे आए, पूरी दुनिया पर आए, पूरी दुनिया पर आए, कुछ ऐसे हालात आए कि मस्जिदें बंद हो गई, मस्जिदों में नमाज बंद हो गई, अज़ानें बंद हो गई, यहां तक कि रमजान ऐसा गुजरा कि मस्जिदें बंद रही। हमारी 75 साल जिंदगी में न कभी देखा न कभी सुना। कहीं वक्ती वाक़यात कहीं कहीं होते हैं, वरना ये आम तौर पर सब मस्जिदें बंद, तरावी नहीं, नमाजें नहीं मस्जिदों में, ईद की नमाज नहीं। कभी हैदराबाद में देखा था? कहीं नहीं दुनिया में ऐसा देखा, कहीं नहीं सुना। और जब मस्जिदें ही बने तो तबलीग का काम क्या करेंगे? वो भी बस अपने घरों में तालीम करो, जिक्र करो, दुआएं मांगो, इस्तिग़फ़ार पढ़ो। लेकिन अल्लाह का करम कि वो दौर गुजर गया, वो दौर गुजर गया। अल्लाह का करम है, अल्लाह का करम है। और खुसूसन हमारे सूबों में, कर्नाटक में, आंध्रा में, ये क्या तेलंगाना, ये आंध्रा तेलंगाना, यहाँ अल्लाह का शुक्र है कि जल्दी लॉकडाउन खुल गया, जल्दी मस्जिदें खुल गई। हमारे सामने सारे मुल्क के हालात हैं, दुनिया के हालात हैं। आज भी महाराष्ट्र में खुला हुआ नहीं है, पाबंदियां हैं। तो अल्लाह का शुक्र है, कहो अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे सूबों में खुसूसन आज भी केरला में पाबंदियां हैं, तमिलनाडु में पाबंदियां हैं, और महाराष्ट्र में पाबंदियां हैं। ये मैं कल पूछ रहा था, अरे भाई पूरे जिले को जमा कर रहे हो, कोई परेशानी तो नहीं है? कह लगे नहीं, अल्लाह का शुक्र है, चल रहा है। तो अल्लाह का करम है, तो भाई इस पर अल्लाह का हमें शुक्र करना चाहिए, शुक्र करना चाहिए। और जब सब खुला, मस्जिदें खुली, नमाजें खुली, अज़ानें खुली, लॉक क्या नहीं, लॉकडाउन के बाद अनलॉक, हाँ अनलॉक हुआ। तो जब अनलॉक हुआ तो हर एक अपने अपने धंधे पे जा रहा है, हर एक अपने अपने धंधे पे जा रहा है। दुकानदार दुकान पे जा रहा है, ऑफिसर ऑफिस को जा रहा है, लेबर के काम पर जा रहा है, दुकान वाला जाके दुकान खोल रहा है कि भाई धंधा चालू करो, भाई धंधा चालू करो, बहुत दिनों से बैठे धंधा चालू करो। तो भाई हमारा भी एक धंधा है, हमारा भी है, कौन सा धंधा? तबलीग का धंधा, कष्ट करना, तालीम करना, जमातें तश्कील करना, लेकर फिरना। सारी दुनिया अपने धंधों की फिक्र कर रही है, तबलीग वालों को अपने धंधे की फिक्र नहीं है। अरे सारी दुनिया अपने धंधों का फिक्र कर रही है, तबलीग वालों को अपने धंधे का फिक्र नहीं है। क्या बच्चे जवाब देंगे हम अल्लाह को जब अल्लाह पूछेगा कि मैंने तुमको धंधा किया था, उसका क्यों नहीं फिक्र किया? हम नहीं कहते तुम कानून के खिलाफ जाओ, कानून के दायरे तोड़ो, नहीं कहते हम। अब कहते भाई कानून की पाबंदी करो, उसके दायरे में रहते हुए जो कर सकते हो करो। ये नहीं क्या खामोश बढ़ गए, हाथ पे हाथ धर के बैठ गए। जितना कर सकते हो करो। अभी मैं रात को भी सुना रहा था कि रायगढ़ में इज्तिमा हुआ, सालाना होता है इज्तिमा, हम भी गए, मामूल है हमारा हर साल जाने का, हम भी गए। तो इज्तिमा जुमेरात को हमको वीजा मिला। अब जाने के लिए कोई फ्लाइटें नहीं, सब
फ्लाइटें बंद, बॉर्डर बंद। हम बॉर्डर से जाते थे हमेशा, वो बंद, फ्लाइटें बंद। वीजा मिल गया तब जाएं कैसे, रास्ता ही नहीं, फ्लाइटें ही नहीं। पता चला कि एक रास्ता है दुबई होके जाना। राह इंडिया आने के लिए दुबई जाना। वो बच्चे को मुर्गा बनाते नहीं ऐसा। और दुबई के एयरपोर्ट पर 17 घंटे रहना, ट्रांजिट 17 घंटे दुबई एयरपोर्ट पे। अब मैं याद करता हूं तो मैं सोचता हूं या अल्लाह कैसे गुजारे हमने 17 घंटे वहां एयरपोर्ट पे। हमारे बड़े बड़े बुजुर्ग मौलाना इब्राहिम साहब, मौलाना अहमद लाट साहब, मौलवी इस्माइल साहब माजूर, सब क्या सीनियर सिटीजन्स। तो 17 घंटे दुबई एयरपोर्ट पर। हमारे वहाँ के दोस्तों ने भी कहा भी कि हम वीजा दिलवा देते हैं, आप आ जाइए बाहर। भाई बाहर जाओगे तो कोविड टेस्ट, बाहर निकलो तो कोविड टेस्ट। खुदा ना खास्ता किसी एक को भी निकल आया तो इज्तिमा तो यही गुजर जाएगा क्वारंटाइन में। तो 17 घंटे हम पड़े रहे एयरपोर्ट पे। फिर हम पहुंचे इज्तिमा में और अल्लाह की शान कि जैसे हम पहुंचे वैसे ही दुनिया के कई मुल्कों के जिम्मेदार आ गए। कहीं ना कहीं से रास्ता बना के अमेरिका वाले, यूरोप वाले, अफ्रीका वाले, सब दुनिया के मुल्कों के जिम्मेदार सारे आ गए। और सबका सवाल यह था कि इन हालात में हम कैसे काम करें। हमारे जो हालात चल रहे हैं इनमें हम कैसे काम करें, तबलीग का काम हम कैसे करें। तो फिर मशवरा हुआ कि भाई सबको जमा करके समझाओ, एक एक को अलग अलग समझाने में पता नहीं कौन क्या समझता है, फिर जाके क्या करता है, फिर बोलता है हम यही कहा गया था, तो इसलिए सबको जमा करो। सबको जमा किया, दुनिया के सारे जिम्मेदारों को, और जमा करके हमने अर्ज किया कि भाई ये सब पूछते हैं कि इन हालात में हमें कैसे काम करना चाहिए। तो भाई एक उसूली बात, इन प्रिंसिपल कि उतना करो जितनी की तुम्हें गुंजाइश है। कितनी गुंजाइश है तो आप खुद जानते हो, उसे बताने की जरूरत नहीं है। तुम्हारे यहाँ के हालात आप ज्यादा जानते हो, कितना कर सकते हैं आप ज्यादा खुद समझते हो। जितना कर सकते हो उतना तो करो भाई, अरे जितना कर सकते हो उतना तो करो। फिर मैंने मिसाल दी कि रोड पे स्पीड लिमिट होती है कि यहाँ मैक्सिमम 80 किलोमीटर्स या 100 किलोमीटर्स। ये जो हाईवेज होते हैं उसमें होती है ना लिमिट, बोर्ड रहता है कि इतने किलोमीटर मैक्सिमम स्पीड 80 किलोमीटर्स, 100 किलोमीटर्स। तो मैंने कहा भाई 80 किलोमीटर्स अगर तुम्हारी स्पीड लिमिट है, जहाँ से गुजर रहे हो तुम्हें मालूम है, देख लो उतना चलाओ जितने की तुम्हारी गुंजाइश है। हाँ, उसके बियॉन्ड मत जाओ, उससे लिमिट से बाहर मत जाओ, लेकिन अरे भाई लिमिट तक तो चलाओ। तो हमारे एक अमेरिका के एक जिम्मेदार हैं, वहां के बहुत पुराने लोगों में, इब्तिदा के तबलीग में लगने वालों में, कर्नल साहब क्या हाथ भाई लुकमान न्यूयॉर्क के शरीफ अब्दुल अजीज। तो वो शरीफ अब्दुल अजीज कहने लगे, वो भी वहां शूरा में, तो शरीफ अब्दुल अजीज कहने लगे कि हमारे यहाँ तो जहाँ लिमिट होती है उस लिमिट से कोई कम चलाता है तो वो भी उसे फाइन करते हैं। यानी 80 की लिमिट है और आप 60 चला रहे हो तो आपको फाइन डालेंगे। तो मैंने कहा भाई ये तो बड़े ताज्जुब की बात है कि 80 के ऊपर चलाए तो फाइन डालना, 80 से कम चलाए तो क्यों फाइन डालना, ये तो समझ में नहीं आने वाली बात है। तो शरीफ कहने लगे कि कम चलाने वाले पर फाइन इसलिए डालते हैं कि तू पीछे के लिए रुकावट बना हुआ है। तू 60 पर चलाकर जो आगे बढ़ना चाहता है उसके लिए रुकावट बना हुआ है, इसलिए फाइन दे। तो मुझे इस
ایک دم سے یہ خیال آیا. میں نے کہا بھائی ہم تبلیغ والے اگر پورا کام نہیں کر رہے ہیں تو پوری سپیڈ نہیں چلا رہے ہیں تو ہم پیچھے والوں کے لیے رکاوٹ بنے ہیں, اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ دنیا میں تو سوال جواب کا قصہ ہے نہیں. اللہ کا کام ہے, اللہ کے لیے کرنا ہے, تو ہم قیامت پہ اللہ کو کیا جواب دیں گے کہ 80 تھا تو 60 کیوں چلایا, دوسروں کے لیے رکاوٹ کیوں بنا, کہ تیری وجہ سے وہ بھی پیچھے رہ گئے. تو اللہ کا شکر ہے کیوں بھائی کارگزاریوں میں 5 اعمال سب جگہ شروع ہو گئے. ارے بھائی ہر ضلع میں شروع ہو گئے ماشاءاللہ. یہ پورے آندھرا کا جوڑ ہے, تلنگانہ کا, آندھرا کا, تو تمام کیا کارگزاری آ گئی تمام 21 ضلع 7 منطقے 21 ضلع والے آئے ہیں ان کی کارگزاری, اور 7 منطقے والے آئے ہیں ان کی کارگزاری, تو سب جگہ 5 اعمال ہو رہے ہیں, سب جگہ شروع ہو گیا بھائی. اللہ قبول فرمائے. کہیں نہیں ہو رہے ہیں وہاں جاؤ, جماعت لے کے جاؤ, وہاں رہ کر سب کو جمع کر کے کام شروع کراؤ, 5 اعمال چالو کرو. 5 اعمال کے کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں بڑی جماعت بنا کے گشت نہیں کرنا. 10 آدمیوں کی جماعت جاتی ہے عام طور پر عمومی گشت پہ, 10 بچ جاؤ, 2 جاؤ, 3 جاؤ, گشت کر کے ان کو لاتے ہیں. لانے کی گنجائش نہیں ہے کوئی بات نہیں, وہیں بات کر لو اس سے, اور گشت کر کے پھر آپ جمع ہو کر کے ترغیب کی بات کر لو. جو بیٹھ جائے بیٹھ جائے. تو 5 اعمال کے کرنے میں الحمدللہ کہیں کوئی رکاوٹ نہیں. تو سب نیت کرتے ہیں بھائی انشاءاللہ. اور ایک ایک عمل کتنا قیمتی ہے, میں نے مثالیں دے کے بتایا کہ کس طرح کیسے کیسے لوگ اللہ کے راستے میں نکلنے والے بنے, دین کے کام میں لگنے والے بنے. وہ یہی مقامی محنت ہے. دینی فضا بنتی ہے مقامی کام سے, دینی فضا بنتی ہے مقامی کے کام سے. تو بھائی سب نیت کرتے ہیں بھائی انشاءاللہ, سارے اضلاع والے نیت کرتے ہیں کیا انشاءاللہ. ناشتہ نہیں کرے کیا, کھچڑی خیمہ کھلا ہی نہیں ہو, کیا کھلا بسکٹ کھلا ڈالے, خیمہ کھا کے بھی آواز نہیں نکل رہی ہے یار, کیا بکرا کھا کے نکالیں گے. سب ارادے کرو, ارادے. آدمی کا ارادہ معمولی چیز نہیں ہے. آدمی کے عزم سے بڑی کوئی طاقت نہیں, اور اللہ کا معاملہ آدمی کے عزم پر ہے. آدمی کے عزم پر ہے اللہ کا معاملہ. اللہ کی طرف سے مدد آتی ہے ذمہ داری اٹھانے کے بقدر, ارادوں کے بقدر, عزائم کے بقدر. اللہ کی طرف سے مدد عزائم کے بقدر آتی ہے. یہ قصہ لکھا ہے کتابوں میں شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کا, بڑے بزرگوں میں گزرے ہیں. شیخ سعدی شیرازی, وہ علم حاصل کرنے کے لیے چلے بغداد. اس زمانے میں مرکز بغداد تھا, ہر چیز کا مرکز بغداد. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کہاں کے ہیں, کہاں کے بھائی, بغداد. اولیاء کا مرکز بغداد, علماء کا مرکز بغداد, خلیفے کا صدر مقام بغداد, خلفاء بنو عباسیہ ان کا کیپٹل بغداد تھا, سب کا مرکز بغداد. تو شیخ سعدی شیرازی علم حاصل کرنے کے لیے چلے بغداد. غریب آدمی تھے, ان کے پاس کوئی سواری نہیں تھی, اونٹ گھوڑا جو اس زمانے کی سواریاں تھیں ان کے پاس کوئی سواری نہیں تھی. تو پیدل چلے, پیدل جماعت شیراز سے بغداد. چلتے چلتے زمین بڑی سخت, شیراز ہے ایران میں اور بغداد ہے عراق میں. تو چلتے چلتے ان کے جوتے ٹوٹ گئے. جوتا ٹوٹ جائے تو اسے لے کے چلنا مشکل ہوتا ہے, وہاں کون ریپیئر کرنے والا ملے گا جنگل میں.
تو انہوں نے جوتے نکال کے پھینک دیے کہ اب اس کے ساتھ چلنا اور مشکل ہے. انہوں نے نکال کے پھینک دیے, پھینک کر ننگے پاؤں چل لے. جس زمین پر جوتے پھٹ گئے ہوں اس پر پاؤں کا کیا حال ہوا ہوگا؟ تھوڑی دیر میں پاؤں میں چھالے آ گئے, آبلے آ گئے, پاؤں میں زخم ہو گئے, چلنا مشکل ہو گیا. شہزادی راستے سے ہٹ کر ایک کنارے بیٹھ گئے اور ان کو بہت رونا آیا, بڑا دل ان کا دکھا کہ اللہ میں تیرا علم حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہوں, تیرے نبی کا علم قرآن حدیث پڑھنے جا رہا ہوں, کاش میرے پاس سواری ہوتی تو میں اب تک بغداد پہنچ گیا ہوتا. اور بغداد پہنچ کے کیا کرتے؟ کوئی کاروبار کرتے, دھندا کرتے, کوئی مزدوری ملازمت کرتے, کیا کرتے؟ قرآن پڑھتے, حدیث سیکھتے, تفسیر سیکھتے. اسی کے لیے جا رہے تھے. کتنی اچھی نیت تھی. تو اللہ میرے پاس سواری ہوتی تو اب تک پہنچ گیا ہوتا, اپنے کام میں لگ گیا ہوتا. میرے پاس تو سواری بھی نہیں, میرے تو جوتے بھی پڑ گئے, اب تو میں چلنے کی بھی قابل نہیں رہا. تو بہت رونا آیا, روئے, بہت روئے. بعض مرتبہ انسان کی زندگی میں ایسے حالات آتے ہیں کہ اس کا دل زخمی ہو جاتا ہے, غمزدہ ہو جاتا ہے. وہ وقت ہوتا ہے اللہ سے قربت حاصل کرنے کا کہ اللہ فرماتے ہیں میں ٹوٹے ہوئے دلوں کے پاس ہوں, میں ٹوٹے ہوئے دلوں کے پاس ہوں. وہ وقت ہوتا ہے اللہ سے قریب ہونے کا, لیکن ہم نادانی میں اس کی قدر نہیں کرتے, اسے گنوا دیتے. ادھر کی ادھر کی, ان کی شکایت, اس کی شکایت, اس کی طرف سے ہوا, اس کی طرف سے ہوا, اس نے ایسا کیا, اس لیے ایسا ہوا, کسی کی طرف سے ہوا ہو. یہ وقت ہے تمہارے اللہ سے قریب ہونے کا. تو شیخ سعدی بہت روئے. یہ اللہ کی طرف سے ان کی تربیت کا انتظام تھا. اللہ اپنے نیک بندوں کی تربیت کرتا ہے. تو انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی اسی راستے سے جا رہا ہے جس سے ہٹ کے وہ بیٹھے ہیں. اس راستے سے ایک آدمی جا رہا ہے, اس کے دونوں پاؤں نہیں ہیں, دونوں ٹانگیں اس کی. انہیں بڑی عبرت ہوئی کہ اللہ مجھے معاف کر دے, میرا قصور معاف کر دے. میں تو رو رہا ہوں سواری نہیں ہے, میں تو رو رہا ہوں جوتے نہیں ہیں. تیرا ایک بندہ وہ بھی ہے کہ جس کے پاؤں نہیں, اور جس کے پاؤں نہیں ہوتے وہ بچوں کی طرح دونوں ہاتھ پاؤں رکھ کے رینگتا ہوئے جاتا ہے. وہ رینگتا ہو جا رہا تھا, یا اللہ مجھے معاف کر دے کہ میں رو رہا ہوں, سواری نہیں ہو. تو ایک تیرا بندہ وہ بھی ہے جس کے پاؤں نہیں. تو ان کے اندر ایک عزم پیدا ہوا, ایک عزم پیدا ہوا. کیا عزم پیدا ہوا؟ کہ ایک معذور اپنی معذوری کے باوجود وہ راستے سے ہٹا نہیں اور منزل کے سفر سے رکا نہیں. منزل کے سفر سے نہیں رکا, راستے سے نہیں ہٹا, اور میں راستے سے بھی ہٹ گیا اور منزل کے سفر سے بھی رک گیا. اس نے ایک ان کے اندر عزم پیدا کیا, اور ایسا عزم پیدا کیا کہ وہ بغداد پہنچ گئے. اور اللہ نے ان کو ایسا علم عطا فرمایا, ایسا علم عطا فرمایا کہ ان کی کتابوں کا آج تک بدل نہیں ہے. پوچھو ہمارے مدارس میں گلستان بوستان کی جو کتابیں پڑھتے ہیں تو 1000 سال ہو گئے, لیکن کتنی کتابیں دنیا میں لکھی گئی, لیکن ان کی جگہ پر کوئی اور کتاب نہیں آئی. اللہ نے وہ علم دیا کس پر؟ کس پر؟ عزم پر. اور وہ عزم ان کو کس سے ملا؟ کسی بزرگ
کسی شیخ نہیں، ایک معذور سے ان کو عزم ملا کہ وہ اپنی معذوری کے باوجود جا رہا ہے منزل کی طرف، تو اڑ گئے اور اللہ نے ان کو پہنچا دیا۔ بھائیو، عزم منزلیں طے کراتا ہے، عزم منزلیں طے کراتا ہے، عزم چلاتا ہے، اسباب نہیں چلاتے کہ تمہارے پاس کتنے اسباب ہیں، اسباب نہیں چلاتے، عزم چلاتا ہے۔ تو بھائیو، اللہ نے ہمیں بھی ایک راستے پر ڈالا ہے، ہمیں بھی اللہ نے ایک راستے پر ڈالا ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ ہم چاہتے تھے کہ نہیں چاہتے تھے، لیکن اللہ نے ہمیں وہ راستہ عطا فرما دیا۔ تو بھائیو، یہ نیت کرو کہ حالات تو آئیں گے، دنیا حالات کی جگہ ہے، دنیا حالات کی جگہ ہے، یہاں حالات اچھوں پر بھی آتے ہیں، بروں پر بھی آتے ہیں، نیک لوگوں پر بھی آتے ہیں، گناہ گاروں پر بھی آتے ہیں۔ ارے حضور نے فرمایا کہ سب سے زیادہ بلائیں انبیاء پر آئیں، اور انبیاء میں سب سے زیادہ مشکلیں میرے اوپر آئیں۔ نیک بندے اللہ محبوب، تو حالات تو سب پہ آتے ہیں، لیکن حالات میں جمنا کام پر، یہ استقامت ہے، اور استقامت اللہ کو بہت پسند ہے۔ تو بھائی، اللہ نے ہمیں ایک راستہ دیا، نیت کرو راستے سے نہیں ہٹے تو انشاءاللہ راستے سے اور منزل کے سفر سے نہیں رکے گے، منزل کے سفر سے نہیں رکیں گے، راستے سے نہیں ہٹیں گے، چلتے رہیں گے انشاءاللہ۔ منزل کو کون پہنچائے گا؟ اللہ پہنچائے گا۔ اور اگر منزل کو پہنچنے سے پہلے دنیا سے جانے کا وقت آ گیا تو اللہ کل قیامت پہ ان کے ساتھ اٹھائے گا جن کا راستہ پکڑا تھا۔ بڑی بشارتیں ہیں قرآن حدیث میں کہ منزل کو پہنچنے سے پہلے اگر دنیا سے جانے کا وقت آ گیا تو اللہ پاک قیامت پہ ان کے ساتھ اٹھائے گا جن کا راستہ ہم نے پکڑا تھا۔ کیسی خوشخبریاں ہیں، کیسی خوشخبریاں ہیں۔ اس لیے بھائی، سب نیت کرو، 4 مہینے لگائیں گے، ملکوں میں جائیں گے، دنیا کے کناروں تک جائیں گے، جب کھلے گا تب جائیں گے۔ ابھی وہ نہیں کھلا ہے تو پیدل جائیں گے، پیدل جائیں گے، گاؤں جائیں گے، بستی بستی جائیں گے، چلوں میں جائیں گے۔ تو سب نیت کرتے رہے انشاءاللہ۔ 4 مہینے کی سب نے مجھے بتایا گیا، فجر کے بعد بھی سب نے نیت کی 4 مہینے لگائیں گے انشاءاللہ۔ اچھا، اب آپ حضرات نے کیا کیا عزائم کیے؟ عزم کسے کہتے ہیں؟ ابھی جو قصہ سنا نا، عزم جو ہے وہ فل اپ دی بلینکس کو نہیں بولتے، کاغذ میں کاغذ تھوڑے عزم کرے گا، یہ تو گونگا بہہ رہا ہے۔ عزم انسان میں ہوتا ہے اور عزم دل میں ہوتا ہے۔ تو بھائی، آپ حضرات نے کیا عزائم کیے؟ ذرا ایک ایک کھڑے ہو کے سنا پہلے کیا؟ ہاں بھائی، بولو بھائی، کون سے ضلع والے کب سے جماعت نکالیں گے؟ چلے کی جماعتیں کتنی؟ 3 چلے کی کتنی؟ کون سے ضلع والے 3 چلے کی کتنی نکالیں گے؟ چلے کی کتنی نکالیں گے اور کب سے نکالیں گے؟ ذرا کھڑے ہو کے جلدی جلدی بولو، پھر دعا کر لیں گے۔ آپ تو یہ مجلس ہے۔ بھائی گنٹر والے بتائیں جن کی جماعتیں ماشاءاللہ زیادہ نکلنے والی، بتاؤ بھائی۔ کریم نگر والے بتائیں۔ منان یا حنان یا منان یا بدیع السماوات والارض یا ذو الجلال والاکرام یا ذو الجلال والاکرام یا ذو الجود والکرم یا ذو الجود والکرم یا ذو المن والعطاء والاحسان اللهم حسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله
بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم عسل عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سقطك وجميع سقطك. اللهم إني أسألك تعجيل عافيتك ودفع بلائك وخروج من الدنيا إلى رحمتك. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطایا سے درگزر فرما، چھوٹے گناہوں کو بھی معاف فرما، بڑے گناہوں کو بھی معاف فرما. تیرے حقوق کے بارے میں جو گناہ ہوئے انہیں بھی معاف فرما، تیرے بندوں کے حقوق کے بارے میں جو گناہ ہوئے انہیں بھی معاف فرما. تیرے کمزور بندے ہیں، تیرے ضعیف بندے ہیں، تیرے عاجز بندے ہیں، تیرے ناتواں بندے ہیں. ہمیں ہمارے حال پر نہ چھوڑ، ہمیں ہمارے حال پر نہ چھوڑ، ہمیں لوگوں کے حوالے نہ فرما، ہمیں حالات کے حوالے نہ فرما، ہمیں لوگوں کے حوالے نہ فرما. ہاتھ پکڑ کر یا اللہ ہمیں تو اپنے طرف سے چلا دے، ہاتھ پکڑ کر تو ہمیں اپنے طرف سے چلا دے، ہاتھ پکڑ کر تو ہمیں اپنے طرف سے چلا دے. اے اللہ ہم تجھ سے تیرا کرم مانگتے ہیں، تیری عنایت مانگتے ہیں، تیرا فضل مانگتے ہیں. کسی امتحان آزمائش کے ہم قابل نہیں ہیں، ہم کسی امتحان آزمائش کے قابل نہیں ہیں. ہمیں اے اللہ امتحانات سے ہمیں بچا لے، آزمائشوں سے ہمیں بچا لے. تیرے کرم کے سہارے چلا، تیرے فضل کے سہارے چلا، تیرے احسان کے معاملہ فرما، تیرے احسان کا معاملہ فرما. امت کی پریشانیوں کو دور فرما دے، امت کی پریشانیوں کو دور فرما دے. تیرے حبیب کی امت پوری دنیا میں پریشان ہے مالک، حیران پریشان. امت کے مالک اپنا کرم کا معاملہ فرما، فضل کا معاملہ فرما، عفو کا معاملہ فرما، عافیت کا معاملہ فرما، درگزر کا معاملہ فرما. دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے حفاظت فرما، دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے حفاظت فرما، دنیا اور آخرت کی عزت اور سرخروئی نصیب فرما، دارین کی عافیت مقدر فرما. اے اللہ پریشان لوگوں کی پریشانیاں دور فرما. جو اپنے معاش کے معاملے میں پریشان ہے انہیں حلال پاکیزہ برکت والی روزی نصیب فرما، آرام سے پوری پوری حفاظت فرما. بیماروں کو شفا نصیب فرما، بیماروں کو شفا نصیب فرما. ڈاکٹر دوائیں دیتے ہیں، صحت تیرے غیبی خزانوں میں ہے. پیسوں سے دوائیں خریدتے ہیں، صحت تیرے غیبی خزانوں میں ہے. وہ کیسے خریدیں گے مالک؟ تو اپنے غیبی خزانوں سے سب بیماروں کو شفا نصیب فرما، سب پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. مقروضین کے قرضوں کی ادائیگی کی غیب سے صورتیں پیدا فرما، مقروضین کے قرضوں کی ادائیگی کی غیب سے صورتیں فرما. جس کی جو حاجت اور ضرورت ہے اس کی حاجت کو ضرورت کو تو حاجت والے سے زیادہ جانتا ہے، اس کی حاجت کو اس حاجت والے سے زیادہ جانتا ہے. حاجتیں تو نے پیدا کی ہیں، ضرورتیں تو نے پیدا کی ہیں، پورا کرنے والا تو ہے. اے مالک اپنے کرم سے دنیا کی حاجتیں بھی پوری فرما،
आखिरत की हाजतें भी पूरी फरमा, दुनिया की ज़रूरतें भी पूरी फरमा, आखिरत की ज़रूरतें भी पूरी फरमा, दुनिया और आखिरत की ज़िल्लत और रुसवाई से हिफाजत फरमा, दुनिया और आखिरत की सुरखुरी नसीब फरमा। ए अल्लाह जो नाहक जेलों में बंद हैं, ए अल्लाह उनकी रिहाई की गैर की सूरतें पैदा फरमा। ए अल्लाह जिनके घरों में लड़कियां बैठी हुई हैं उनके लिए साले जोड़ों का इंतजाम फरमा। ए अल्लाह हमारी हाजतों को अपने कर्म से पूरा फरमा, हमारे इस इज्तिमा को कबूल फरमा, हमारे इस इज्तिमा को कबूल फरमा, आने वालों को कबूल फरमा। जिसने जो इरादा किया है या अल्लाह इरादों को तू जानता है, अपने कर्म से उसके पूरा होने की गैर से सूरतें पैदा फरमा। जिन्होंने इंतजाम किया और जिन्होंने इस पर जिस तरह की भी मावरत और मदद की, या अल्लाह तू सबको जानता है, अपने करम से उनको उसकी बेहतरीन जज़ा दुनिया और आखिरत में नसीब फरमा। अपने करम से हमारी दुआओं को कबूल फरमा। सल्ली व सल्लिम अला हबीबिका सय्यिदना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। भाई इस वक्त में मुसाफा कोई ना करे, नमाज इंशाल्लाह 1:45 होगी भाई, 45 को नमाज होगी इंशाल्लाह। भाई मजमा बड़ा है,